बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शाहीन जी टेक्निकल की तरफ से मैं हूं मोहम्मद सफ़दर शाहीन। नाजरीन, आज की वीडियो आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ी चेंज ला सकती है। ऐसे दोस्त अहबाब, ऐसी बहनें बेटियां जो घरों में अपनी एजुकेशन के बाद फ़ारिग बैठे हैं, जिन्हें जॉब्स नहीं मिल रही, उनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। यकीनन आप ये वीडियो अगर देख रहे हैं तो आपके पास इंटरनेट की एक्सेस होगी, आपके पास सेल फ़ोन होगा और मोस्टली दोस्तों के पास कंप्यूटर्स भी होंगे। तो आज आप ये सब के लिए वीडियो है। इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इंशाल्लाह ताला अब मैंने डिसाइड किया है कि मैं ख़ुद तो जो मैं ब्लॉगर से और वेबसाइट से या अपने यूट्यूब चैनल से अर्निंग कर रहा हूँ, तो मैं आप लोगों को भी इस तरीक़ा के मुतल्लिक़, इस फ़न के मुतल्लिक़ जो है वो पूरी जानकारी दूँ कि आप भी ऑनलाइन अर्निंग जो है अपने घर में बैठकर शुरू कर सकें। रियल अर्निंग नाज़रीन, जैसा कि यूट्यूब से हम करते हैं, हम इसके लिए ईमेल मार्केटिंग को यूज़ कर सकते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग है, फाइवर या अपवर्क के ऊपर हमारी रियल जो अर्निंग है वो होती है। इसके अलावा आर्टिकल राइटिंग है, ऑफ पेज एसईओ है या ऑन पेज एसईओ भी है, जिसका भी इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन ऑफ पेज तो बहुत ज़्यादा चलता है। और ये ऐसे तरीके हैं जो बिल्कुल परफेक्ट वेज़ हैं। एक ये भी तरीका है कि आप अपनी वेबसाइट बनाकर उसके ऊपर अपने प्रोडक्ट रखकर उन्हें सेल कर सकते हैं, जिनके वो कॉमर्स वेबसाइट जो या ई कॉमर्स वेबसाइट जो है वो आप चला सकते हैं। तो इसके अब ये वो वेज़ हैं नाज़रीन जो कि सॉलिड हैं, जिनके अंदर किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज इन सब में से जो टॉप ऑफ द लिस्ट है, जो सबसे बेस्ट वे है, मैं समझता हूँ कि जिसमें किसी किस्म का कोई रिस्क नहीं है, एब्सोल्यूट किस कतई तौर पे एक 100% सॉलिड और मुनाफा बख्श जो है वो काम है, वो है कि आप ब्लॉग स्पॉट के ऊपर एक अपना ब्लॉग बनाएं, ठीक है। उसके अंदर अच्छे से कंटेंट रखें, उसको आप प्रमोट करें, एडसेंस से उसकी अप्रूवल लें, उसके ऊपर एड्स लें और उससे आप अर्निंग करें। ये ब्लॉग बिल्कुल ही फ्री है और लाइफ टाइम आपके लिए ये काम का है। कहीं आपने कुछ पे नहीं करना, सिंपल आपके पास अपना कंप्यूटर और इंटरनेट होना चाहिए। मज़ीद इस सिलसिले में नाज़रीन मैं आपको कुछ मालूमात प्रोवाइड कर देता हूँ कि जो कोर्स के अंदर मैं अभी करने वाला हूँ। बाकी नाज़रीन, कंप्यूटर और इंटरनेट के बाद बारी आ जाती है आपकी स्किल्स की, कि क्या आपके अंदर वो स्किल्स मौजूद हैं कि आप अपने तौर पे ब्लॉग को डिज़ाइन कर सकें, फिर उसको अच्छे तरीके से उसके अंदर जो हैं वो आर्टिकल्स ऐड कर सकें या उसकी पोस्ट्स लगा सकें, फिर उसको आप प्रमोट कर सकें, उनकी एसईओ भी करें और फिर उसको आप लोगों तक डिलीवर करवाएं और उसके ऊपर आप गूगल एडसेंस से अप्रूवल लें। तो अगर नहीं है तो फिर ये वीडियोज़ आपके लिए हैं। इंशाल्लाह मैं अभी एक कोर्स स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैं आपको स्टार्ट से लेकर एंड तक, यानी कि A to Z जो है वो पूरे का पूरा इसके अंदर मैं कवर करूँगा। इससे केवल मैं एक वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स जो है नाज़रीन वो कंप्लीट कर चुका हूँ और वो लॉन्च हो चुका है, आप तक पहुँच चुका है। अगर आपने उसको नहीं किया तो डेफिनेटली आप उसको भी देखें। मैंने एक कंप्लीट जो वर्डप्रेस के अंदर वेब डिज़ाइनिंग का अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही अच्छा और मियारी जो है वो कोर्स जो है वो प्रोवाइड कर दिया हुआ है। आप अगर वो सारी वीडियोस देख लें तो आप एक बहुत ही मियारी और प्रोफेशनल वेबसाइट जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। जिन दोस्तों ने वो नहीं देखा वो देख लें। और वेबसाइट के लिए तो नाज़रीन आपको कुछ ना कुछ पे करना पड़ता है, मतलब आपको डोमेन बाय करनी पड़ती है, आपको होस्टिंग लेना पड़ती है। ब्लॉगर के ऊपर तो ना आपने डोमेन लेनी है ना होस्टिंग लेनी है, सिंपल आपका कंप्यूटर है और आपका स्किल्स हैं और इंटरनेट कनेक्शन है, यही आपका वो सारे का सारा आपका चलेगा, ठीक है। आपने अगर ये कोर्स करना है तो मुझे आपसे यही तवक्को है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जो भी मेरी वीडियोस आएंगी अपकमिंग अभी स्टार्ट हो जाएंगी इंशाल्लाह ब्लॉगर के ऊपर, उसको आप वॉच करें अच्छी तरह, उनको बार बार देखें। जो कुछ उनके अंदर बताया जाएगा आप उनको सिंपल कॉपी करते जाएं, उससे आपको आपकी स्किल्स में इजाफा भी होगा, आपका नॉलेज भी बढ़ता जाएगा और नेक्स्ट टाइम में आप वो करने के काबिल भी होते जाएंगे। ब्लॉगर कोर्स के सिलसिले में पहली वीडियो है ये, इसमें मैं सिर्फ आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ।
آپ نے صرف یہی کرنا ہے، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ آپ نے ویڈیوز کو غور سے دیکھنا ہے، سمجھنا ہے، اور جو کچھ اس کے اندر بتایا جائے اس کو آپ نے کاپی کرتے جانا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ اپنی ارننگ جو ہے وہ سٹارٹ کر دیں گے۔ اس میں ہارڈلی آپ کو مہینہ 2 مہینے یا میکسیمم 3 مہینے لگ سکتے ہیں، یہ بات آپ ذہن میں رکھیے۔ کیونکہ دیکھیں، اگر آپ کوئی پرائیویٹ شاپ بھی بناتے ہیں نا تو اس کے لیے بھی آپ کو سرمایہ چاہیے۔ اگر پرسنل شاپ نہیں ہے تو آپ رینٹ پہ لیں گے، کرایہ پے کریں گے، یہ بڑے لچھن آپ کو کرنے پڑیں گے۔ چاہے آپ اپنے گھر کے اندر شاپ بنائیں، اس کے بڑے لوازمات ہیں، اس کو بھی چلنے میں 4-6 مہینے لگ جاتے ہیں۔ اس میں کورس میں آپ کو کیا دوں گا، ہم سب سے پہلے تو جو ہے سائن اپ کرنا سیکھیں گے بلاگر کے اوپر۔ ای میل اکاؤنٹ بھی اسی میں آ جاتا ہے کہ ہمارے پاس ایک جی میل اکاؤنٹ ہونا چاہیے۔ جن کے پاس نہیں ہے ان کو ہم بتائیں گے کہ آپ نے کیسے بنانا ہے، پھر آپ نے بلاگر کے اوپر سائن اپ کیسے کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر اس کو بلاگ کو ہم نے ڈیزائن کیسے کرنا ہے، اس کے اندر تھیم چینج کرنا ہے، اس کے اندر پوسٹس لگانی ہے، اس کے اندر جو آپ کی پوسٹس ہیں ان کو آپ نے ایس ای او کرنا ہے۔ پھر ان پوسٹس کو اور بلاگ کو پورے کے پورے کو آپ کا جو کام ہے سارے کا سارا، اس کو ہم نے گوگل کنسول کے اندر، گوگل سرچ کنسول جو اب لیٹسٹ ان کی ایپ آ گئی ہے، اس کے اندر کافی کچھ ہے آپ کی مطلب کہ جو آپ نے کی ہے اس کو دیکھنے کے لیے۔ اس کے اندر اس کو ایڈ کرنا، یعنی کہ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ ہم نے اس کو گوگل کے انڈیکس میں اس کو ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر گوگل انالیٹک کے ساتھ ہم اس کو کیسے اٹیچ کریں گے، پھر یہ ہے کہ اگر ہم اپنی پرائیویٹ ڈومین اس کے ساتھ اٹیچ کرنا چاہیں وہ ہم کیسے کریں گے۔ یہ ساری باتیں ہم انشاءاللہ اس کورس کے اندر کور کریں گے۔ اس میں اس کی پروموشن کیسے کرنی ہے، اور پھر گوگل ایڈسنس کا جو پارٹنر پروگرام ہے گوگل کا، اس میں آپ نے شمولیت کیسے اختیار کرنی ہے، یہ سارا کچھ اس کے اندر ہم انشاءاللہ کریں گے۔ جس کے اندر لاسٹ میں ہم آپ کا اکاؤنٹ کی ویریفیکیشن جو ہے وہ کروانی ہے، پیمنٹ کیسے لینی ہے، یہ سارا کچھ ہو جائے گا۔ یہ ناظرین یاد رکھیے، اگر آپ نے پہلا سینٹ جنریٹ کر لیا نا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پہلا ڈالر بھی جنریٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نے پہلا ڈالر جنریٹ کر لیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ 10 ڈالر بھی جنریٹ کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے صرف اپنے سسٹم کو سکیل اپ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا سینٹ ارن کرنے میں آپ کو جتنا وقت لگے گا اس سے بہت کم وقت لگے گا ایک ڈالر تک پہنچنے کے لیے۔ جتنا ٹائم آپ کو $1 جنریٹ کرنے میں لگے گا، ناظرین میری بات ذہن میں رکھیے گا، اس سے کم وقت لگے گا آپ کو $10 جنریٹ کرنے میں۔ جتنا ٹائم آپ کو $10 جنریٹ کرنے میں لگے گا اس سے بھی کم وقت آپ کو لگے گا $100 جنریٹ کرنے میں۔ یہ ایک ریورس فارمولہ ہے کہ پہلا سینٹ مشکل ہے، اس سے ایزی پہلا ڈالر ہے، اس سے ایزی پہلے $10 ہیں، اس سے ایزی پھر آپ کے پہلے $100 ہیں، اور اس سے ایزی آپ کے نیکسٹ $100 جو ہیں وہ اس سے بھی ایزی ہیں۔ تو یہ اس کے اندر ایک کمال کا ایک فارمولہ ہے۔ ہم خود تو ڈیفینیٹلی ایسے ہی تو ویڈیوز نہیں بناتے، یوٹیوب پہ جو یوٹیوبرز ہیں وہ اچھی خاصی ہینڈسم انکم اس سے لیتے ہیں، اسی لیے بناتے ہیں۔ تو یہ جو بھی ہماری سکلز ہیں میں انشاءاللہ پوری کی پوری آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بس آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیوز کو پوری طرح واچ کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، کسی ویڈیو کے حصے کو مس نہیں کریں۔ بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو میری جو ویڈیو ہے وہ مل جائے گی۔ اگر آپ کو مزید کسی ویڈیو میں سمجھ نہیں آ رہی، مزید کسی رہنمائی کی ضرورت ہو تو آپ کمنٹ باکس کو یوز کر سکتے ہیں، یا مجھے ڈائریکٹ جو ہے وہ ای میل کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا کہ آپ سبھی کو اس کی پوری گائیڈنس دوں گا۔ میں آپ کو لاسٹ میں یہ بتا دیتا ہوں کہ جو مجھے گوگل کی طرف سے جو پہلی پیمنٹ جو ملی تھی وہ مجھے $412 کی ملی تھی۔ یہ میں آپ کو آنیسٹلی کہہ رہا ہوں، اس میں کوئی ایسی مذاقے والی بات نہیں ہے۔ تو امید رکھتا ہوں کہ آپ اپنے پوری طاقت کے ساتھ اس کورس کو انشاءاللہ تعالیٰ جوائن کریں گے۔ جتنی زیادہ لوگ جوائن کریں گے مجھے اتنی زیادہ ہیلپ ہوگی، مجھے اتنی زیادہ خوشی ہوگی، مجھے اتنی زیادہ ہمت اور حوصلہ ہوگا۔ اسی تیز رفتاری کے ساتھ پھر میں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز جو ہے وہ پرووائڈ کرتا رہوں گا۔ مجھے امید ناظرین کہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کورس میں ضرور شمولیت اختیار کریں گے اور میرے ساتھ ٹچ رہیں گے۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جس کے اندر ہم آپ یہ سیکھیں گے کہ ہم نے اکاؤنٹ کا جو سائن اپ ہے جی میل کا وہ کیسے کرنا ہے، اور بلاگر کے اوپر سائن اپ کیسے کرنا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔